अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल। मैं आपका भाई एडवोकेट सादिक शेख। एडवोकेट सादिक शेख यूट्यूब चैनल में आप तमाम का तहे दिल से इस्तकबाल है। आज का मेरा सब्जेक्ट है राखी, रक्षाबंधन। क्या हिंदू भाइयों को मुसलमान बहनों को राखी बननी चाहिए? क्या मुसलमान बहनों को हिंदू भाइयों को राखी बननी चाहिए? और राखी त्योहार क्या है, इस्लाम क्या कहता है? और आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का स्टेटमेंट कि एनडीए के एमपीज मुसलमान बहनों से राखी बनवा ले इसलिए कि ट्रिपल तलाक और कई औरतें बिना महरम के हज को चले गई। तो ये सब्जेक्ट पे इंशाल्लाह मैं मेरी बात को रखूंगा। उससे पहले मैं आप तमाम से गुजारिश और अपील करता हूं कि मेरे यूट्यूब चैनल एडवोकेट सादिक शेख को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन भी प्रेस करें। जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि एक रिसर्च, एनालिसिस और थरो ग्राउंड वर्क के बाद मैं वीडियोस पेश करता हूं सब्जेक्ट्स पे। तो आज का जो हमारा सब्जेक्ट है, ये जो राखी रक्षाबंधन है, रक्षाबंधन का मतलब ही ये है कि एक ऐसा धागा बंधा जाए जिससे बहन की रक्षा करने का भाई शपथ लेता हो। तो ये जो राखी का जो स्टार्टअप हुआ है, ये जैसे लॉर्ड कृष्णा कहते हैं उनका और द्रौपदी का, ये दोनों के बीच में ये त्योहार का शुरू हुआ है कि बहनों की सुरक्षा भाई करे, हिफाजत भाई करे। तो अब ये त्योहार सीधे सीधे हमारे हिंदू भाइयों का है। हम हिंदुस्तान में हमेशा ये कहते आते हैं कि यहाँ गंगा जमनी तहजीब है, यहाँ पर आलमी भाईचारा है, यहाँ पर सेक्युलरिज्म है, यहाँ पे यूनिटी इन डाइवर्सिटी है। तो अब हिंदुस्तान में कई सारे लोग ये त्योहार मनाते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि नॉर्थर्न स्टेट्स में ज्यादा मुसलमान भाइयों को भी हिंदू बहनें राखी बन लेती है, ये करती हैं, ये अपनी जगह है। तो अब हकीकत में इस्लाम क्या कहता है, मैं आपको बताता हूं कि इस्लाम में खुली तौर से ये कहा गया है कि जो भी हमारे गैरों के तरीकों को अपनाएंगे, गैरों के तरीकों में जाएंगे, वो अगर से खुदा के शरीक किसी को ठहराते हैं, वो तो शिरक है, या कोई और इनके जैसा कि कस्टम्स को, ट्रेडिशंस को फॉलो करते हैं, उसमें जो इंसान ये फॉलो करता है, ये फासिक फाजिर हो जाता है। ये काफिर तो नहीं होता, लेकिन फासिक फाजिर हो जाता है। अब रही बात, जैसे मैंने कहा, अब मैं हूं, अगर मेरे पास कोई हमारी हिंदू बहन आएगी राखी बांधने के लिए, जैसा मैं हमेशा कहता हूं, वर्शिप ओन एंड रेस्पेक्ट ऑल। मैं मेरी मजहब की इबादत करता हूं और आगे वाले की मजहब की इज्जत भी करता हूं। अगर मेरे पास कोई हमारी हिंदू बहन राखी लेके भी आ जाती है, तो मैं कहता हूं कि देखिए बहन, आपकी सुरक्षा और आपकी इज्जत और आपकी मदद हर हाल में, जब परेशान हो तो आपका भाई ये करेगा। आपके भाई के लिए ये कोई धागे की या कोई त्योहार में शरीक होने की जरूरत नहीं है। हाँ, बिल्कुल ये आपका त्योहार है, आप अपने भाइयों को बांधती हैं, इसकी मैं इज्जत करता हूं। आप बिल्कुल आपके भाइयों को जो मजहबी एतबार से बांधते हैं वो बांध ले। अब रही बात इस्लाम क्या कहता है, इस्लाम ये भी कहता है कि हिंदू भाई जो मुसलमान बहनों से राखी बनवाते हैं या मुसलमान भाइयों को हिंदू बहनें राखी बनवाती है, ऐसे रस्म व रिवाज को हमारे बड़े शरीयत के एतबार से, फतवों के एतबार से वो साफ साफ कह देते हैं कि जो रिश्ता गैर महरम है, उन रिश्तों से पर्दा करना और जिस तरह से अदब में रहना, वो अदब में रहना चाहिए। अब हमारे हिंदू भाई जितने भी हैं, वो हमारे लिए गैर महरम है, तो उसके लिए हमारी जितनी बहनें हैं और हमारी जो हिंदू बहनें भी है, वो भी हमारे लिए गैर महरम है। तो इस्लाम मुझे इजाजत देता है कि ये मेरी बहनों की मैं पर्दा पोशी करूं, मेरे बहनों की हिफाजत करूं, चाहे वो इज्जत की हो, आबरू की हो, या उनकी जिंदगी में कोई मसले मसाइल पे मदद करना हो। तो इसलिए रही बात, अब यहाँ पे मुद्दा और मसला ये नहीं है कि किस तरह से ये त्योहार की खिलाफ वर्जी की जाए या राखी को बुरा भला बोला जाए। राखी, रक्षाबंधन जो किया जाता है वो एक भाई बहन के बीच में है, वो होता है, होता रहेगा, लेकिन तारीख में ये कहीं नहीं है। मैं समझता हूं कि कोई प्राइम मिनिस्टर ने इसको पॉलिटिकली ट्विस्ट नहीं किया अपने वोट बैंक के लिए और आने वाले इलेक्शन के लिए, जैसे आदरणीय मोदी जी ने किया है। अब रही बात, मैं जैसे बताया हूं कि वर्शिप ऑन रेस्पेक्ट ऑल, और किसका जो फेस्टिवल है उसकी हमें अदब करना चाहिए, उन्हें करने देना चाहिए, लेकिन मेरा भी जो मजहब कहता है वो भी बाद में आगे रखता हूं। अब रही बात, यहाँ पे हिंदुस्तान में किसी दिन ऐसा आपको देखने को नहीं मिला कि किसी ने जबरन किसी को राखी बांधी और किसी ने किसी को जबरन ना कह दिया। तो ये चीजें नहीं है, ये एक अदब का दायरा है, ये एक प्यार मोहब्बत का मामला है, तो अपनी जगह है। आज भी जैसे मैं कहता हूं कि नॉर्थर्न स्टेट में बनने करवाते हैं, लेकिन इस्लाम और शरीयत क्या कहती है वो हमें भी बिल्कुल जाननी माननी है। मेरे कई सारे मेरे हिंदू भाई बहन दोस्त हैं मेरे, लेकिन कभी ऐसा नहीं होता कि कोई मुझे जबरन राखी बांधे हैं या जबरन मुझे इसमें बुलाए हैं। तो ये एक ताल्लुक सिर्फ धागे से नहीं है, ये ताल्लुक सिर्फ एक मजहब से नहीं है, ये इंसानियत से है कि हर मर्द को चाहिए कि हर औरत की हिफाजत करे, साथ दे और उनकी परेशानियों में उनको बचाए। अब रही बात, मैं आपको ले चलता हूं कि हमारे आदरणीय जो प्राइम मिनिस्टर साहब है, प्रधानमंत्री मोदी जी का स्टेटमेंट कि
ہندوستان کی مسلمان مہیلاؤں کو NDA کے MPs راکھی بنوا لے، اس وجہ سے کہ ایک تو ٹرپل طلاق بین ہوا ہے، دوسرا کئی سارے مہیلائیں حج کو گئی وہ بھی محرم کے بنا. یہ دو چیزیں بھی آپ آبزرو کیجئے. میں ٹرپل طلاق کو ماننے والا نہیں ہوں، ٹرپل طلاق کا میں عمل کرنے کی بات کہنے والا بھی نہیں ہوں، کہ شریعت جس طرح سے کہتی ہے تو اس طرح سے ہم، چاہے ٹرپل طلاق ہو یا چاہے کوئی اور خواتین حج کو جانا ہو محرم کے ساتھ، وہ چیزوں کو ہم ماننے والے ہیں. ہمیں شریعت عزیز ہے، ہمیں مودی جی کا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. اب مودی جی چونکہ دو باتیں کہہ دیے ہیں تو مودی جی سے میرا بھی سوال ہے ہندوستان کے شہری ہونے کے ناطے. مودی جی آپ بتائیے ہمیں، آپ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو صرف NDA کے MP راکھی بنوا لے، کیوں نہیں کانگریس کے، کیوں نہیں BSP کے، کیوں نہیں کوئی RJD کے، کیوں نہیں سارے ہندوستان کے ہندو بھائیوں کو، مسلمان بہنوں کو راکھی باندھنے کی بات آپ کرتے؟ آپ نہیں کرتے، اس لیے کہ آپ کو چاہیے تھا کہ یہاں پہ ڈیوائڈ اینڈ رول کرے. پھر ایک مرتبہ آپ کو چاہیے تھا کہ جو بھولی بھالی مسلم بہنیں ہیں ان کو آپ ایک تو ٹرپل طلاق یا حج کو بنا محرم کے چلے جانے کے معاملے میں آپ ان کو بھاؤ مکھ کر دے یا ان کو بھٹکا دے. یہ آپ کا مقصد تھا، ورنہ آپ تو کہہ دیتے کہ جائیے بھائی تمام MPs باندھیے. آپ اگر ہوتا تو آن دا فلور آپ اناؤنس کر دیتے کہ یہ فیسٹیول منایا جائے. تو اس لیے یہاں پہ یہ ہو رہا کہ یہ مودی جی کا پیورلی پولیٹیکلی اور پولیٹیکل الیکشنز کو نظر میں رکھتے ہوئے 2024 کے یہ کیا گیا سٹیٹمنٹ ہے. تو اب میری اور ایک سوال ہے مودی جی سے. مودی جی آپ اگر راکھی باندھنا مسلمان بہنوں کی سرکشا کرنے کی بات کرتے ہیں تو مودی جی آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ بلقیس بانو کو جو ریپ کیے گئے بیسٹ بیکری کیس ان کو راکھی باندھ دیں، ان کو انصاف ہو؟ آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ ذکیہ جعفری جو بیوہ ہے ایک MP کی، احسان جعفری کی، کئی سالوں سے لڑ رہی ہے گجرات گودرا رائٹس میں، جو جلا کے خاک کر دیا گیا، آپ کیوں نہیں کہتے، آپ کیوں نہیں باندھتے ذکیہ جعفری کو راکھی؟ کیا ان کو انصاف کی بات بری لگی آپ کو، ان کی جنگ؟ آپ کیوں نہیں منی پور کے جو کوکی ہے یا پھر جو وہاں کے جو جھگڑے ہوئے ہیں منی پور میں، آپ کیوں نہیں کہتے وہاں جا کے وہ لوگ کو راکھی باندھے؟ آپ کیوں نہیں کہتے کہ جہاں جہاں پہ لنچنگز ہوئے، جہاں جہاں پہ جو سلاٹر کے نام پہ مسلمانوں کو جلا دیا گیا، مار دیا گیا، آپ وہ تمام مسلمان جو پریشان ہیں، انصاف کے لیے لڑ رہے ہیں، ان کو راکھی باندھنے کی آپ بات کیوں نہیں کرتے؟ تو مودی جی ہندوستان کا جو مسلمان اور ہندو کرسچین ہے یہ سب اتحاد میں ہے، یہ سب ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہے. صرف آپ کے سیاست کے لیے ہمیں ڈیوائڈ اینڈ رول مت کریے. یہاں کے ہندو مسلم عیسائی سب بھائی بھائی ہے، یہ بہت بہتر جانتے ہیں کہ کون سا تہوار کس کا ہے، کون سا تہوار کس کا نہیں ہے، کتنا ادب میں بات کرے کسی کے تہوار کے بارے میں، کتنا شریک ہو یا نہ ہو. تو اس لیے مودی جی آپ کا جو سٹیٹمنٹ ہے بینگ اے انڈین سٹیزن، میں میری طرف سے بالکل اس کی مذمت کرتا ہوں. اور خاص کر جو آپ نے ٹویسٹڈ کیا ہے کہ NDA کے MPs کرے، کیوں بھائی کانگریس کے MP کیوں نہ کرے، کیوں بھائی RJD کے MP کیوں نہ کرے، کیوں بھائی BSP کے MP کیوں نہ کرے، کیوں بھائی اتنی ساری پولیٹیکل پارٹیز ہے انڈیا میں، اتنے سارے MPs ہے، تو آپ نے ہر MP کو جو بہن کی رکشا کرنا ہے مسلمان بہنوں کی، آپ نے سٹیٹمنٹ کیوں نہیں دیا؟ تو اس کا مطلب یہ کہیں نہ کہیں پولیٹیکلی مینوفیکچرڈ سٹیٹمنٹ ہے آپ کا. تو اس کے لیے میری ہمارے ہندو بھائیوں بہنوں سے، بندھوؤں سے میری گزارش ہے کہ یہ کمیونل پولیٹکس، یہ ڈیوائڈ اینڈ رول، یہ ہیٹ پروپیگنڈا میں آپ نہ پڑے. ہاں میں جانتا ہوں کہ بات بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ کو مودی جی کا سٹیٹمنٹ بھی اچھا لگ سکتا ہے، لیکن وہ لوگ بھی سوچے ذرا کہ کیوں نہیں اتنی جو خواتین ہیں، لیڈیز ہے، مہیلائیں ہیں، جو بہنیں ہیں ہماری انصاف کے لیے لڑ رہی ہے. اگر میں آگے چل کے بولوں تو ہماری ہندو بہنوں میں کون کون پریشان ہے، ان کے نام بھی اتنی بڑی لسٹ ہو جائے گی، آسمان تک پہنچ جائے گی. کیوں نہیں مودی جی ان تمام کو راکھی باندھنے کی بات کرتے ہیں؟ تو اس کے لیے اب رہی میری یہ گزارش ہے میری تمام ہمارے ملک کے ہندو بھائیوں اور بہنوں سے، عیسائیوں سے، کہ ہر کسی کو اپنا اپنا تہوار، اپنے اپنے ریتی رواج نبھانے کا حق ہمیں دستور کانسٹیٹیوشن دیتا ہے. بالکل راکھی جو منا رہے منا سکتے ہیں، لیکن کسی سے جبرن منوانا یا کوئی نہیں بندوائے راکھی تو انہیں غلط سمجھنا، فنڈامنٹل سمجھنا، یہ غلط ہے. یہ کس کا تہوار ہے؟ جس طرح سے تلک لگا کے، جس طرح سے آرتی گھما کے، جس طرح سے یہ کیا جاتا ہے، یہ پورا ہندو ہمارے بھائیوں کا رسم و رواج ہے. تو اس میں بھی ہمارے بھولے بھالے مسلمان بھائیوں سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ ہمیں کوئی بندھن کے تاگے کی ضرورت نہیں ہے کسی بہن کی سرکشا کرنے کے لیے، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے کوئی بھی ہو. ہر مسلمان بھائی کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہماری بہن کی حفاظت کرے، اس سے پردہ کرے، اور وہ ہمارے لیے غیر محرم ہے اس کو جو بیچاری پریشان ہے تو ساتھ دے اور سرکشا کرے. یہ ہمیں اسلام اور دین، ہمارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام تعلیمات ہمیں بڑے یہ دیتے ہیں.
तो फिर एक मर्तबा मोदी जी के स्टेटमेंट से मैं डिफर करते हुए उन तमाम बहनों को, ये कोई बंधन के एक दिन की जरूरत नहीं है, जिंदगी भर का बंधन है। रक्षा बंधन तो एक दिन का त्योहार है, बांधा जाता है, लेकिन मैं तो मोदी जी से प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो इन तमाम हमारी मुसलमान माँ बहनों के लिए, ईसाइयों के लिए, जो कम्युनल राइट्स में मारे गए, जो जकिया जाफरी है, जो बिल्किस बानो है, जो ऐसे कई सारे नाम आते हैं जो राइट्स में मारे गए, यहाँ पे जुल्म ज्यादती, लिंचिंग, मॉब लिंचिंग में मारे गए, गो हत्या में किए गए, उन तमाम को इंसाफ दीजिए। उन तमाम की रक्षा सिर्फ रक्षाबंधन के दिन नहीं मोदी जी, पूरे साल के, पूरे जिंदगी भर उनकी हिफाजत करने की बात अगर आप करते तो एक प्राइम मिनिस्टर होने के नाते आपने इतनी अच्छी बात की, एक नौजवान होने के नाते मैं भी बिल्कुल हैट्स ऑफ करता हमारे मोदी जी को कि इतनी अच्छी बात उन्होंने की। तो फिर एक मर्तबा ये जो त्योहार होते हैं हमारे हिंदू भाइयों के, मुझे शरीक करना ये जरूरी नहीं होता, लेकिन उनकी इज्जत करना ये मुझे इस्लाम सिखाता है। तो इसी तरह हर मुसलमान नौजवान से मैं गुजारिश करता हूं कि या राखी के त्योहार को या कोई और त्योहार को इसी तरह देखे, शिरकत करके उनको बुरा भला कहने या उनको तकलीफ न दे। इसलिए कि मोदी जी कभी नहीं कहते कि नमाज पढ़ो, मोदी जी कभी नहीं कहते कि कुर्बानी दो, मोदी जी कभी नहीं कहते कुछ और चीज, लेकिन ये तो कह देते हैं कि ट्रिपल तलाक और कुछ खवातीन बिना महरम के हज को चले गए, ये उनकी बहादुरी है। तो उसके लिए तमाम पॉलिटिकल चीजों में ना पड़ते हुए हमारे मुल्क के जो सालमियत है, जो एकजहती है, जो गंगा जमुनी तहजीब है, उसको बरकरार रखना हर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई भाई की जिम्मेदारी है। मैं आपका भाई एडवोकेट सादिक शेख।